अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज कबूतर बहुत सारी अहम खबरें लाया है जिनको मैं शामिल कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं स्टेज की नामवर अदाकारा और फिल्मों में भी काम करने वाली अदाकारा नरगिस के बारे में बताऊँगा कि उनकी ज़िंदगी की बड़ी लंबी तफसील है। वो बहुत सारी ख़बरों की ज़द में रहीं। पहले इंस्पेक्टर आबिद बॉक्सर के हाथों, फिर उनके पास एक साबका शौहर थे उनके हाथों, अब उन्होंने एक और शादी की थी, वो भी पुलिस इंस्पेक्टर हैं। उनके हाथों उनकी खूब पिटाई हुई, झगड़ा हुआ, लड़ाई हुई और फिर मामला जो है वो इस हद तक बढ़ गया कि पुलिस इंस्पेक्टर के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हो गया। और इसमें पंजाब की आला तरीन जो शख्सियत हैं उन्होंने इंटरफेरेंस किया और ये मुकदमा दर्ज हुआ और पुलिस इंस्पेक्टर जो हैं वो उनके जो शौहर हैं वो गिरफ़्तार हुए। लेकिन अदाकारा नरगिस के जो मामलात हैं वो रोज़ बरोज़ उनकी जो अज़दवाजी ज़िंदगी थी वो ख़राब से ख़राब तर होती जा रही थी और आखिरकार नतीजतन ये काम हो के रहा। देखते हैं आगे पुलिस अपने बेटी भाई को बचाती है या अदाकारा के साथ देती है या इंसाफ का साथ देती है, देखना ये है। इसके साथ साथ आज एक खैबर पख्तूनख्वा से जब मेरे कबूतर ये ख़बर लेकर आया कि ख्वाजा सरा के साथ ज़्यादती का पहला मुकदमा दर्ज हुआ। पहला हिस्ट्री में था कि वो मुकदमा दर्ज हुआ। पहले ख्वाजा सराओं को गोलियां मारी गईं, कुछ की मौत भी वाक़या हुई, लेकिन ज़ाती केस में पहली बार एक मुकदमा दर्ज हुआ। और इसमें खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला हैं गड्डापुर साहब, जो अली मीन गड्डापुर साहब, उन्होंने ज़ाती दिलचस्पी ली, ज़ाती दिलचस्पी से ये जो है ये हुआ, मुकदमा दर्ज हुआ ज़्यादती का। देखते हैं कि मुलज़मान इंसाफ के कटहरे में कब आते हैं, ये भी एक गौरतलब बात है। और इसके साथ साथ मेरे कबूतर ने बताया कि संगजानी मुकदमे में मुलविस जो मुलज़मान थे उनकी ज़मानत हुई और जिनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से था, उन्हें ज़्यादातर जो थे वो वहाँ गए तो वज़ीर आला ने ख़ुद उनका फूल फेंक कर उन पर पत्तियाँ नछावर करके उन्हें हार पहनाकर उनका इस्तकबाल किया। अब आप देख लें कि आपने अच्छा काम किया या उनको अप्रिशिएट किया कि आपने जो भी वैन पर हमला किया और आप उसमें मुलविस थे, ये आपने अप्रिशिएट किया है उन्हें। चलें, सियासत में फिर हर बंदा अपनी दुकान के मुताबिक शटल खोलता है, उसको टाइमिंग उसकी होती है, उसने कितना आगे माल रखना होता है, कितना बेचना होता है, ठीक है। सियासत की दुकान है, अपनी चमकाएँ, जैसे भी आपको अच्छा लगता है उसी तरह आप चमकाते जाएँ। लेकिन ये ज़हन में रखिएगा कि आपने एक बयान दिया है जो ख्वाजा सरा से मुतल्लिक़ है कि आप उसको इंसाफ दिलाएंगे। उम्मीद है कि फिर आप उसको ज़रूर इंसाफ दिलाएंगे, इसकी हम आपसे उम्मीद रखते हैं। काफ़ी सदर जरदारी साहब जो है, जब मुझे कबूतर ने बताया तो मुझे हमदर्दी हुई, इसलिए कि भाई बुज़ुर्ग हैं, बुज़ुर्ग सियासतदान भी हैं, बुज़ुर्ग हैं। वो थोड़ी सी उन जो मेरे कबूतर के मुताबिक है थोड़ी सी एफिशिएंसी उन्होंने दिखाने की कोशिश की कि दुबई एयरपोर्ट पर खुद उतरने लगे बगैर किसी सहारे के। हालांकि आपने बहुत सारी पिक्चर्स में, वीडियोस में देखा होगा कि उनके साथ जो बॉडी गार्ड्स होते हैं वो उन्हें सहारा दे के सीढ़ियों से उतारते और चढ़ाते हैं, या गाड़ी से बाज़ औक़ात क्योंकि गाड़ी ऊंची होती है जो वो इस्तेमाल करते हैं, और तो उसमें उतरना भी एक ख़ासा नॉर्मल कद के बंदे के लिए प्रॉब्लम होता है। तो वो थोड़ी सी उन्होंने बगैर सहारे के उतरने की कोशिश की और वो उनका पाँव मुड़ा और फ्रैक्चर हो गया और गिर पड़े। और उन्हें अब कम से कम 4 से 6 हफ्ते का बेड रेस्ट दुबई में कहा गया है। अब वो दुबई पहुंच गए हैं, देखें। और थोड़ा सा उन्हें भी ख्याल करना चाहिए कि आपके साथ जो बॉडी गार्ड हैं उनका जो काम है उन्हें करने दें। अब आप बूढ़े हो गए, जरदारी साहब मान लें ना, मतलब अब ज़्यादा एफिशिएंसी करने से फिर यही कुछ होता है। आज जो बड़ी खबर है मैं एक और भी क्रिकेट मैच पे 11 अफराद कत्ल में, इस पर बाद में बात करूँगा। लेकिन जो अब मैं ख़बर आपको देने जा रहा हूँ, शारतन खबर है।
اور یہ ہے کہ تین میرے جب کبوتر نے بتایا تو میں نے اس کو ٹائٹل بتانا چاہ رہا تھا، لیکن اداکارہ نرگس کا میں نے اس لیے ٹائٹل بنایا کہ وہ بڑی فیمس ہیں، اور ابھی وہ ایک ٹی وی اینکر جہاں زیب جو ہے وہ جہاں زیب صاحب کی جو وائف ہیں، چلیں نام نہیں لیتے، وہ بھی گھریلو تشدد کا شکار ہوئی تھی، اب نرگس ہوئی ہیں، تو وہ تھوڑا سا اس لیے میں نے، لیکن یہ بنتا ٹائٹل تھا، لیکن میں خود رک گیا کیونکہ پھر آپ لوگ کو شروع میں دو تین سن کے تو پھر آپ آگے چلتے نہیں، تو پھر تاکہ آپ بھی ساتھ جڑے رہیں۔ وہ یہ ہے کہ آج 3 رکنی امریکی کونسلر کا وفد اڈیالہ جیل گیا، یہ سمجھداروں کے لیے میں اشارہ دے رہا ہوں، اڈیالہ جیل وہ گیا، اور کہا یہ جا رہا ہے بقول کبوتر کے کہ جی وہ جو کونسلر رسائی ہوتی ہے ان کے 3 جو کیا کہتے ہیں اس کو، نیشنل کہہ لیں ان کے، یا ان کے پاسپورٹ ہولڈر کہہ لیں، گرین کارڈ ہولڈر کہہ لیں، کچھ بھی کہہ لیں، بظاہر جو ہے وہ یہ بتایا گیا ہے کہ ان کو کوسٹل رسائی کے مطابق جو ایک معاہدہ ہے اس تک وہ وہاں پر گئے ہیں، ان سے ملے ہیں، کافی ہے۔ سمجھداروں کا اشارہ کافی، میرے منہ سے مت کلوائیں کہ 3 رکنی امریکی وفد، کونسلر وفد جو کہ اڈیالہ جیل گیا، کافی دیر وہ اندر رہا، کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے نیشنل جو تھے امریکن جو قیدی تھے وہاں سے کونسل رسائی کے اصول کے تحت وہ ملنے گئے ہیں، یہ بات میں نے دہرائی ہے، سمجھداروں کے لیے اشارہ کافی۔ آگے جو میں جب میرے پاس یہ خبر لے کر آیا کبوتر تو میں پریشان ہو گیا ہوں کہ اس جدید دور میں بھی جہالت جو ہے وہ کسی کی میراث نہیں ہے، کوئی بندہ بھی اس کو اپنی وراثت سمجھ کے چلاتا رہے۔ حیران کن طور پر خیبر پختونخوا کا علاقہ باجوڑ، وہاں پہ کرکٹ میچ ہو رہا تھا، ایک کھلاڑی آؤٹ ہوا، اس پر جھگڑا ہو گیا اور 11 افراد ہلاک اور 2 درجن سے زائد زخمی ہو چکے ہیں، جن میں کئی کی تشویشناک حالت ہے۔ کرکٹ کھیلنے پر، آؤٹ ہونے پر یہ جھگڑا، جہالت کی انتہا ہے، دشمنیوں کی انتہا ہے، کدھر ہے یہ، کون سا معاشرہ ہے، کیا ہے؟ میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ میچ کھیلنے کے دوران آؤٹ ہونے پر جھگڑا اتنا طول پکڑ گیا کہ وہاں پر 11 افراد ہلاک، 2 درجن سے زائد زخمی، ان میں سے کئی کی تشویشناک حالت ہے۔ اب آپ دیکھ لیں میں کیا بات، مستونگ میں اگر اسکول کے بچوں پر کہ وہ جو اسکول عمدہ ہوا ہے اس کی بھی کیا بات نہ کریں، ہم کدھر جا رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ؟ معاشرے کو انسانیت اور انسان کی قدر دلانے کا جن بھی طبقات پر فرض ہے وہ جلد سے جلد آگے بڑھیں اور بھیڑیوں کو انسان بنائیں، انسان کہلانے کے لائق یہ لوگ نہیں ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، اگر آپ کو میری بات، خبر، تفصیل، تجزیہ ٹھیک صحیح لگے تو ضرور مجھے اس کا انتظار رہے گا۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہتا رہوں گا کہ جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے، کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے۔ کل انشاءاللہ نئے ویلاگ، نئی بات کے ساتھ حاضر ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔